सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रहमतुल्लाहिल वासिआ। दो चीज़ों का ज़िक्र बहुत ज़्यादा करने का कहा गया, क्योंकि तीसरी चीज़ भी दरूद की सूरत में साथ साथ है। एक अक्सर ज़िक्र अल मौत, अक्सर दुआ व ताजील फ़रज, फ़अक्सर सलात अला मुहम्मद व आल मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद। शब जुमा बहुत सारी रिवायात में आया कि मरहूमीन की अरवाह मोमिनीन के घरों में, अपनी औलाद के घरों में आती हैं और अपनी औलाद के आमाल व अफ़ाल को देखती हैं और मुंतज़िर होती हैं कि हमारे लिए हमारी औलाद ने आज क्या हदिया भेजा, जो हमारे दुनिया में होते हुए हमें देखे बग़ैर चैन नहीं पाते थे, हमारे मरने के नाम पे रोने लग जाते थे, धाड़े मारने लगते थे, हम दुनिया से चले गए, हमारे लिए शब जुमा में क्या भेजा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि ने बहुत ज़्यादा ताकीद फरमाई कि अपने मरहूमीन को शब जुमा में तर्क ना करो, भूलना नहीं है। आयतल कुर्सी पढ़ के सवाब भेजने का बहुत बड़ा सवाब, और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए ज़िक्र करके इसका सवाब भेजने का बहुत बड़ा सवाब, और ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का सवाब बहुत ही बड़ा है। एक आलिम के बारे में हमारे उस्ताद ने सुनाया, कहते हैं कि अपने उस्ताद को, अपने वालिदैन को और अपनी माँ को वो हर नमाज के बाद मुसीबत पढ़ के, मुसीबत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पढ़ के वो हदिया किया करते थे। एक दिन उन्होंने नमाज के बाद मुसीबत नहीं पढ़ी, हदिया नहीं भेज सके, तो ख्वाब में देखते हैं कि उनकी माँ आई हैं, कहती हैं बेटा आज मुझे भुला दिया तुमने। कहा नहीं अम्मा, मैंने आपको नहीं भुलाया। कहती हैं बेटा आज तुमने नमाज के बाद मसाइब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम नहीं पढ़े और मुझे आज सवाब नहीं पहुंचा है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मुसीबत, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र यकीनन बहुत बड़ी इबादत है, और ये तो तहकीक से भी साबित हो गया। जिस खाने के ऊपर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र हो उसकी तासीर मुख्तलिफ है, जिस खाने के ऊपर, पानी के ऊपर अल्लाह का ज़िक्र हो उसकी तासीर मुख्तलिफ हुआ करती है। इसी लिहाज से हम मज़हब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पे यकीन रखने वाले खानों के ऊपर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मुसीबत पढ़ के मोमिनीन को हदिया करते हैं, मोमिनीन को पेश करते हैं। क्यों? किस लिए? अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हमारे खाने के मोहताज नहीं हैं, वो कायनात के रिज़्क़ तकसीम करने वाले हैं। अल्लाह का रिज़्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हाथ से तकसीम होता है। फिर हम क्यों उनके नाम पर खाना तकसीम करते हैं? क्योंकि हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम से मंसूब हो जाने वाले खाने को, पानी को, शरबत को, हदिये को बहुत फजीलत देते हैं और इससे शिफा तलब करते हैं। इसी मकसद के तहत हर शब जुमा हम दस्तरखान, जिसे अरबी और फ़ारसी में सुफरा कहा जाता है, बिछाकर इस पर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम का ज़िक्र करते हैं। निहायत अजीम सवाब हासिल होता है इस चीज़ से। और हमारे यहाँ तो सुफरा दस्तरखान इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम अपनी मन्नत व मुरादों के लिए बहुत ज़्यादा मशहूर है। इसी निस्बत से कि आज शब जुमा है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हरम है, मोमिनीन जो मुख्तलिफ बलाओं में, परेशानियों में घिरे हुए हैं, यकीनन आजमाइश ज़िंदगी का हिस्सा है, लेकिन मौला से दूरी सबसे बड़ा इम्तिहान है, मौला से दूरी सबसे बड़ी आजमाइश है, और इस आजमाइश को मोमिनीन बर्दाश्त कर रहे हैं। हुज्जत खुदा पर्दे गैब में है, और ये हमारी बहुत बड़ी मुसीबत है कि इंसान अपने महबूब को ना देख सके। हाँ, अपने महबूब से दूरी मोहब्बत करने वालों के लिए बहुत बड़ा अलम होती है, बहुत बड़ा रंज होती है। हुज्जत खुदा पर्दे में है, हम उन्हें देख नहीं सकते हैं, यकीनन हमारी आवाज़ उन तक पहुंचती है, वो हमारे हालात से वाबस्ता हैं।
ہمارے حالات کو دیکھ کر یقیناً غمزدہ ہوتے ہیں، افسردہ ہوتے ہیں۔ اور شب جمعہ امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ میں ہمارے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اور یہ اعمال حجت خدا کے حضور اہل بیت علیہ السلام کے ذکر سے منسوب ہو کر پیش ہوں تو یقیناً بہت بڑی عبادت ہو جائے گی۔ ہاں، محرم چلا گیا، ایام عزا گزر گئے، لیکن اہل بیت علیہ السلام کا درد ہمارے دلوں میں آج تک باقی ہے۔ ہاں، وہ مصیبتیں، وہ تکلیفیں جو اہل بیت علیہ السلام کو اشقیاء نے دی، ایک سخت مرحلہ ہے۔ کون کون سی مصیبت کا ذکر کیا جائے؟ ایام عزا کے بعد مدینے کی مصیبت بہت زیادہ ہے۔ وہ مدینہ جسے دیکھ کر زہرا زادیاں، سیدہ زادیاں خوش ہوا کرتی تھیں، وہ مدینہ جسے چھوڑتے ہوئے مولا حسین کبھی ماں کے مزار کو دیکھتے تھے، کبھی نانا کے مزار کو دیکھتے تھے، روتے جا رہے تھے۔ لیکن آج جب سیدہ زادیاں مدینے میں پہنچ گئی ہیں تو سیدہ زادیاں غمزدہ ہیں، غم میں مبتلا ہے، اور مدینے میں ایک افسوس کی کیفیت رہی۔ ہاں، 9 ربیع الاول آئی، اشقیاء کے مرنے کی خوشی آئی تو بیویوں نے لباس تو جو غم کے تھے اتار دیے، لیکن مولا سجاد کبھی بھی صبح ہوئی ہو اپنے بابا کا ذکر نہ کیا ہو، ایسا نہ ہوا۔ صبح کا وقت ہوتا تھا، میرے مولا سجاد اپنے بابا کی مصیبت پڑھنا شروع کر دیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے بزرگوں پر رحمتیں کرے جو ہمیں نیک باتوں کی تربیت دیتے ہیں۔ کہا کہ مولا سجاد صبح کا وقت ہوتا تھا، نماز کے بعد بیٹھ جایا کرتے تھے، نہ جانے کیا کیفیت ہوتی ہوگی، پڑھنے والے مولا سجاد ہوتے ہوں گے، سننے والی سیدہ ثانیہ زہرا ہوتی ہوگی۔ میں کہتا ہوں صبح کا جب وقت ہوتا ہوگا میرے مولا مصیبت پڑھتے نہ ہوں گے بلکہ مصیبت دکھاتے ہوں گے۔ مصیبت دکھاتے کیسے ہوں گے؟ میرے مولا سجاد سر سے عمامہ اتار لیتے ہوں گے، سر کے اوپر جلے ہوئے نشان جو بازار کے اندر انگاروں سے پڑے تھے شاید وہ دکھاتے ہوں گے، یا شاید گلے میں توق پڑنے کی وجہ سے جو علامتیں پڑ گئی تھی وہ کھول کے دکھاتے ہوں گے، یا شاید وہ پاؤں کا وہ حال جو کہ بازاروں میں، درباروں میں، ریگزاروں میں کانٹوں پہ چڑھنے کی وجہ سے پاؤں پہ گوشت نہ بچنے کے سبب سے ہوگا، وہ دکھاتے ہوں گے۔ یہ تو قابل برداشت ہوتا ہوگا، لیکن جب بات پہنچتی ہوگی سیدہ ثانیہ زہرا پہ تو کیفیت بدل جاتی ہوگی۔ سیدہ ثانیہ زہرا کیا دکھاتی ہوں گی؟ سیدہ ثانیہ زہرا کی یہی مصیبت کافی ہوگی۔ سیدہ ثانیہ زہرا کلائیوں پہ سے کپڑے ہٹا کے دکھاتی ہوں گی، کہتی ہوں گی اے سجاد فقط تم نے ہی مصیبتیں نہیں جھیلی، دیکھ سجاد میرے ہاتھوں پہ آج تک رسن کی علامتیں ہیں۔ ہاں، سیدہ نے شاید کئی درد چھپا رکھے ہوں۔ مدینے میں پہنچنے کے بعد مولا سجاد سے کہا کہ میں اپنے نانا کے روضے پہ جانا چاہتی ہوں۔ نانا کے روضے پہ جا کے مصیبت بیان کی، لیکن کہنے لگی ابھی میں دن کے وقت میں ماں کے مزار پہ نہیں جاؤں گی، شام کے وقت میں ماں کے مزار پہ جاؤں گی۔ کہا شام کو ماں کے مزار پہ کیوں جاؤ گی؟ کہا میں سجاد اس لیے شام کے وقت ماں کے مزار پہ جانا چاہتی ہوں، ماں بیٹیوں کے کچھ راز ہوتے ہیں، میں کہوں گا سیدہ اب تو بازاروں میں ہو آئی، اب کیوں شام کو؟ کہا میں ماں سے کچھ راز کی باتیں
یہ کرنا چاہتی ہوں۔ سیدہ دن کے وقت میں بابا کے پاس گئی، نانا کے پاس گئی، رات کا وقت ہوا، ماں کے مزار سے ایک بلند آواز آئی، اماں تم ایک بازار دربار گئی تھی، میں 36 دربار نبھائی۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔